मुफ्ती साहब, दूसरा सवाल भी जर्मनी ही से है। उनका सवाल ये है कि क्या ऑनलाइन अमेज़न सेलर मुस्बत रिव्यू के लिए सारिफ को कोई चीज़ मुफ्त दे सकता है, ये जायज़ है? तफसील यह है कि सेलर एक चीज़ फरोख्त करता है 10 यूरो की, और जब आप मुस्बत रिव्यू देते हैं तो वो आपको 10 यूरो वापस कर देता है। क्या ये जायज़ है? इस पर मजीद ये कि जब सारिफ से कोई कहे कि चीज़ तो आपने देखी ही नहीं और मुस्बत रिव्यू दे दिया है आप आपने, तो वो कहते हैं कि चीज तो अच्छी ही थी। नोट ये पहले से तयशुदा मामलात होते हैं कि आप पहले खरीदें और मुस्बत रिव्यू दें और फिर हम रकम आपको वापस करेंगे। तो शरई नुक्ता नजर से ये दुरुस्त है या नहीं? मुफ्ती आसिम साहब, ये बड़ा मारूफ मसला है, आजकल बहुत आ रहा है सामने हमारे। और असल में होता ये है कि जब आप ऑनलाइन कोई चीज़ खरीदते हैं तो सारी दुनिया में भी ये होता है, पाकिस्तान में भी होता है कि आप जब कोई ऑनलाइन चीज़ जाके देखते हैं, मसलन फर्ज करें कि आपने एक माइक्रोफोन खरीदना है, आप ऑनलाइन गए तो आपने तलाश किया, गूगल किया, तो एक माइक्रोफोन नजर आया आपको जो बिक रहा है। अब ये माइक्रोफोन आप ना देख सकते हैं, ना बराबर में दुकानें हैं, तो आपको ये जानने के लिए कि माइक्रोफोन कैसा है, तो आमतौर पे लोग रिव्यू, कमेंट्स, सर्वे, फीडबैक, इन चीज़ों के जरिए तलाश करते हैं। मिसाल के तौर पर उन्होंने लिखा कि मैं ये फलां कैटेगरी का माइक खरीदना चाह रहा हूँ, तो इस बारे में रिव्यू क्या है, फीडबैक क्या है, कमेंट्स क्या है, तो गूगल पे मैसर होते हैं या जहां बिक रहा है वहीं पर लोगों ने लिखे होते हैं। उसके जरिए किसी चीज के बारे में एक रेटिंग या उस चीज की कैफियत के बारे में मालूमात हासिल होती है। अगर तारीफ ज्यादा आई है तो उसकी रेटिंग अच्छी हो जाती है और आता है कि भाई इसको खरीदने वाले 50 लोगों ने इसकी तारीफ की है। और जब 50 लोगों ने तारीफ की है तो इसका मतलब वो चीज अच्छी है। तो जब कभी कोई खरीदार आएगा तो उसको फौरन पता चल जाता है कि अच्छा, ये 50 चीजों में मैसर है, ये इसमें ये चीज अच्छी है। जैसे हम बाजार में अगर चले जाएं तो मार्केटिंग जिस तरह में हम कहते हैं ना, वर्ड ऑफ माउथ। مثلا मैं बाजार में कहीं दुकान पे गया, कपड़ा खरीदा, तो वहां से बहुत अच्छी कीमत पे मुझे कोई कपड़े मिल गए, बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने डील की। तो मैं जब आऊंगा, मुझसे कोई पूछेगा आपने कपड़े कहाँ से खरीदे, मैं कहूंगा फला दुकान से खरीदे, तुम भी वहीं से जाके लेना, इसलिए कि वो डील भी अच्छी करते हैं, चीज भी सस्ती मिलती है। जब इस तरह मैं कहूंगा और बहस करेंगे, मुफ्ती आसिम साहब गए, उन्होंने भी खरीदा, उन्होंने भी कह दिया, तो आहिस्ता आहिस्ता इस दुकान की एक शोहरत हो जाती है तो भाई यहाँ चीज अच्छी मिलती है और यहाँ पर जाना चाहिए, और यहाँ पे आपको मेयारी चीजें भी मिलेंगी, सस्ती भी मिलेंगी, सर्विस भी अच्छी होगी। ये दर हकीकत आपकी ना एक रेटिंग होती है। अब ऑनलाइन चीजों के अंदर होता यह है कि जब आप कुछ चीज खरीदते हैं तो उसके बारे में अगर आप एक तबसरा लिख दें और वो तबसरा अच्छा हो तो उस चीज की रेटिंग अच्छी हो जाती है। अब इसके लिए दो चीजें मुमकिन है अकलन, अमली तौर पे। एक ये है कि मिसाल के तौर पे मुफ्ती आसिम साहब, आपने एक चीज खरीदी और आपसे किसी ने पूछा कि आपकी इसके बारे में क्या राय है। आपने कहा बस ठीक है, राय बाय तो ठीक है, चीज अच्छी है, बहुत मजे की, लेकिन अब आप मुझे इस काम के लिए तकलीफ ना दें कि मैं बैठूं, नेट खोलूं और जाकर आपको एक दो तीन चार सवालात पे टिक करूं, क्योंकि इंसान इन चीजों से अमूमी तौर पर भागता है कि भाई आप छोड़े ना, पसंद आई नहीं आई इसको छोड़े, आइए पसंद, लेकिन अब मैं बैठ के आपके लिए तारीफी कलिमात लिखूं, ये मेरे लिए ना एक टाइम कंज्यूमिंग और फजूल बात है, मैं तो नहीं लिखूंगा। तो एक इसके लिए लोगों ने, दुनिया की बास कंपनियों ने एक स्कीम मुतारफ कराई और लोगों से कहा कि आप अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दें। हम ये नहीं कहते आपसे कि आप लिखें कि अच्छा है, हम कहते कि ये बुरा है। सिर्फ एक गुजारिश आपसे ये है कि आप इसके बारे में कोई तबसरा जरूर करें। उस तबसरा करने से हमें एक फीडबैक भी मिलता है, उस पर कमेंट्स भी आते हैं, और रिव्यू होने की वजह से कि जब कोई शख्स प्रोडक्ट लेने जाएगा और नीचे लिखा हुआ होगा 800 लोगों ने कमेंट किए, तो वो समझेगा इसका मतलब 800 लोगों ने लिए। तो इससे चूंकि हमारी प्रोडक्ट की तशहीर होती है, इसके बारे में अच्छे कलिमात आते हैं, लिहाजा आप काइंडली जब भी आप अगर ऐसा कोई रिव्यू देंगे तो हम आपको इसके बदले में कुछ रिवॉर्ड देंगे। वो रिवॉर्ड क्या हो सकता है कि आपकी जो कीमत थी आपकी आधी हम वापस कर दें, या कोई तोहफा दे दें आपको, या मुस्तकबिल में अगर आप हमसे कुछ खरीदने आते हैं आपको डिस्काउंट में। इस तरगीब के नतीजे में एक आदमी अगर अपना कोई फीडबैक देता है, कोई रिव्यू लिखता है और वो खालिसतन दयानतदाराना है, उसके अंदर कोई उसने हिमायत नहीं की, चीज खरीदी, उसको अच्छी लगी, उसने जाके लिख दिया कि मैंने चीज खरीदी है, मुझे अच्छी लगी है, तो इस तरह का अगर कोई शख्स फीडबैक देता है और उस पर उसको कंपनी अपनी तरफ से इनाम देती है, एक को डिस्काउंट मिलता है, ये जो चीज उसने खरीदी है उसकी कीमत पैसे वापस आ जाते हैं, कैशबैक, तो शरन ये जायज है। अब दूसरी सूरत क्या है, जो मैंने कहा था ना, दो सूरत, दूसरी सूरत ये है कि आपने चीज खरीदी और आपको एक ऑफर है कि आप इसके ऊपर पॉजिटिव फीडबैक दें। अब चीज आपको पसंद आई हो या ना आई हो, या जैसे आपने अभी बात की कि चीज आपने देखी हो या ना देखी हो, आपने सिर्फ इस उम्मीद में कि मैं अगर जाके इसका पॉजिटिव फीडबैक दूंगा तो चीज मुझे मुफ्त में मिल जाएगी, आपने चीज खरीदी और जाके लिख दिया कि बहुत ही बेहतरीन चीज है। अब इसके नतीजे में उस कंपनी, उस प्रोडक्ट की रेटिंग ऊपर चली गई,
اور آپ کو اس پر انعام مل گیا، چاہے وہ کسی بھی شکل میں ملا ہو، کیش بیک ملا ہو، فیچر ڈسکاؤنٹ ملا، تو یہ چیز ایسی ہے کہ جس کے بارے میں علماء کی رائے یہ ہے، اور علماء کے علاوہ ہمارے یہاں انٹرنیشنل جتنے بھی ہمارے ایسے لا ہیں وہ سب یہ کہتے ہیں کہ یہ فراڈ ہے، دھوکہ ہے۔ ایک آدمی غلط بیانی کر رہا ہے، غلط بیانی کس لیے کر رہا ہے کہ اس نے تبھی نہ تو چیز دیکھی ہے، نہ ہی اس کے بارے میں وہ پازیٹیو فیڈ بیک، وہ اس کے بارے میں ایک جینوئن فیڈ بیک دے رہا ہے، چیز پسند نہیں آئی پھر بھی لکھ رہا ہے کہ اچھی ہے، صرف اس لیے لکھ رہا ہے کہ اس کو پیسے آ گئے۔ تو اس وجہ سے جہاں پر کمپنیوں نے یہ اسکیمیں چلائی ہیں کہ آپ ہمیں فیڈ بیک دیں، ہم آپ کو آپ کے اوریجنل پیسے واپس کریں گے، تو عمومی حالات میں جو آبزرویشن ہے میری وہ یہ ہے کہ لوگ اس میں بیٹھ کر سچا تبصرہ نہیں کرتے، لالچ میں آ کر چار پیسے بچانے کے لیے جھوٹی باتیں کرتے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جو ریویو ہوتا ہے یہ ایک درجے کی گواہی ہے، کیونکہ میں جب کوئی چیز خرید رہا ہوں اور میں عوامی سطح پہ لکھ کر دے رہا ہوں کہ یہ چیز میرے لیے اچھی ہے یا بری ہے، یہ میری توقعات پر 100% پوری اتری ہے، 50% پوری اتری ہے، اور اس کے اندر میں غلط بیانی کر رہا ہوں، تو میں ایک آدمی کے سامنے ایک جھوٹ بولنے کا مرتکب ہو رہا ہوں، دوسرا میں اس کو دھوکہ دینے کا مرتکب ہو رہا ہوں۔ اس وجہ سے آپ اپنا طریقہ کار یہ بنائیں کہ کسی چیز پہ ریویو دینا ہی چھوڑ دیں آپ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ نے ریویو دیا اور آپ کو ایک دفعہ انعام ملا تو ہو سکتا ہے 4 دفعہ آپ ریویو صحیح دیں، 5ویں دفعہ آپ کا ریویو بائسڈ ہو جائے اور اس کے اندر آپ کا مقصد صرف اتنا ہو کہ مجھے پیسے واپس آنے چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں آنے والے وقتوں میں اس سب چیزوں کے حوالے سے جو حکومت قانون سازیاں کریں گی، حکومتیں آنے والے وقتوں میں، ظاہر ہے کہ ابھی آن لائن ٹریڈنگ وغیرہ چیزیں آ رہی ہیں، لیکن آنے والے 20-25 سال میں اس کے کچھ ایتھکس اور اسٹینڈرڈ سیٹ ہوں گے۔ اس قسم کی جو پریکٹسز ہیں کہ ریویو لکھنے پر آپ کو تحفہ مل رہا ہے اور یہ سب ہے، یہ سب بند ہوں گی، کیونکہ اس طرح کی جو پریکٹسز ہوتی ہیں اس کے اندر صحیح کام کرنے والے ہوتے ہیں 4-5%، اور غلط بیانی کرنے والے، دھوکہ دینے والے، صرف پیسے کے چکر میں اچھا فیڈ بیک دینے والے ہوتے ہیں 95۔ لہٰذا اس وجہ سے یہ فتویٰ دے دینا ہے کہ اگر آپ صحیح کام کر رہے ہیں تو آپ پیسے رکھیں، اور اگر آپ غلط کر رہے ہیں تو نہ رکھیں، یہ فتویٰ تھیوریٹیکلی تو بالکل ٹھیک ہے، لیکن جب آپ اس کی اپلیکیشن کرنے جاتے ہیں تو عملاً یہ ایک ناممکنات میں سے ہوتا ہے طے کرنا۔ یہ وہی مسئلہ ہے کہ ہمارے یہاں جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو میڈیکل کے اندر آج کل مسئلہ کھڑا ہوا ہے ایتھیکل، کہ ڈاکٹر جو ہے وہ نسخہ لکھتے ہیں اور ڈاکٹر جو ہے آپریشن ریکمنڈ کرتے ہیں، ڈاکٹر دوائیاں ریکمنڈ کرتے ہیں اور ان کو کمیشن ملتا ہے۔ اب اس کے اندر آئے دن یہ مسئلہ آ کے کھڑا ہوتا ہے، ڈاکٹر نے دوا لکھی اور دوا کے لحاظ سے کمیشن ملا۔ اب جب وہ علماء سے پوچھتے ہیں تو علماء کہتے ہیں کہ اگر آپ نے صحیح دوا لکھی ہے اور اس کی صحیح چیز بالکل درست 100% صحیح کام کیا ہے، اور اس کے بعد اگر دکاندار آپ کو کچھ دیتا ہے تو دیٹ از فائن، آپ کے لیے وہ ریٹ رکھنے کی اجازت ہے، چونکہ آپ نے کوئی ڈس آنیسٹی نہیں کی۔ لیکن اگر آپ نے صرف کسی کو اس وجہ سے کہ کوئی اور دوا تھی آپ نے پھر بھی یہ دوا دے دی اور آپ کو اس کے اوپر کچھ بینیفٹ ملا ہے تو غلط ہے۔ لیکن یہ بات تھیوریٹیکل ٹھیک ہے، آپ اس چیز کو سمجھتے ہوتے فاروق صاحب کہ جب آپ اس کو آصف صاحب اس کو جب ہم اس کی ہم اپلائی کرنے جا رہے ہوتے ہیں تو حقیقت یہ کہ کوئی معیار ہی ہمارے پاس نہیں ہوتا، ہر آدمی آ کر کہہ رہا ہے میری نیت ٹھیک ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہر آدمی کی نیت ٹھیک ہے اور ہر آدمی جو اس کا فیڈ بیک پازیٹیو دے رہا ہے تو اس کا مقصد صرف اور صرف آنےسٹ اوپینین ہے، تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے آنےسٹ اوپینین انعام ملنے سے پہلے کہاں تھے؟ جب تک انعامی اسکیم نہیں آئی تھی تو پورے ریویو ان کو ملا کرتے تھے مہینے کے اندر 100، اور جب سے انعامی اسکیم آئی ان کی ریویو آ گئے 5000۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ لوگ حقیقی معنوں میں اس پیسے ریوارڈ کی وجہ سے ریویو دے رہے ہیں، لہٰذا شرعی نقطہ نظر سے اس کے پر اطمینان علماء کرام کو نہیں ہے اور اس سے منع کرتے ہیں۔ www.darsequran.com